पंजाब में धुंध का राज, कई शहरों में हद निगाह इंतहाई कम। मोटरवे M2 लाहौर से कोटमोमी तक, M3 फैजपुर से रजाना तक बंद कर दी गई। मोटरवे M4 अब्दुल हकीम से फैसलाबाद और M5 शेरशाह से उच्च शरीफ तक ट्रैफिक के लिए बंद। हाईवेज पर भी ट्रैफिक सुस्त रवि का शिकार। ओकाड़ा, रिनाला खुर्द, साहिवाल के गिरदोनवाह में शदीद धुंध, हद निगाह इंतहाई कम रह गई। मोटरवे ट्रैफिक पुलिस का आवाम को गैर जरूरी सफर से गुरेज और फॉग लाइट्स इस्तेमाल करने का मशवरा। पाक फौज का आम इंतखाबात में इलेक्शन कमीशन को मतलूबा और जरूरी ताउन फराहम करने का ऐलान। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर के जेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस। दहशत गर्दों सहूलतकारों से पूरी ताकत से निमटने का ऐलान। कलदम, TTP और दीगर दहशत गर्द ग्रुपों की पड़ोसी मुल्क में महफूज पनागाहों पर इजहार तशवीश। पड़ोसी मुल्क से दहशत गर्दों को जदीद तरीन हथियारों की दस्तियाबी पाकिस्तान की सिक्योरिटी के लिए खतरा करार। सियासी रहनुमाओं की पिशावर हाई कोर्ट के फैसले पर तनकीद। साबिक वजीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं तराजू को लाडले की तरफ झुकाया जा रहा है। पिशावर हाई कोर्ट का फैसला इलेक्शन कमीशन के इख्तियार पर हमले के मुतरादिफ है। मौलाना फजल रहमान ने कहा अदालती मार्शल लॉ का माहौल बना दिया गया। मरियम नवाज ने पिशावर हाई कोर्ट का फैसला इलेक्शन कमीशन के आईनी इख्तियार पर हमला करार दे दिया। जहांगीर तरीन ने कहा कौम को एकतरफा और उजलत में होने वाले फैसलों पर तशवीश है। अदलिया मुखालिफ मुहिम पर तहरीक इंसाफ का शदीद रद्द-ए-अमल। तर्जमान PTI का कहना है कि बल्ले के निशान से सियासी लीडर खौफजदा क्यों हैं? कौम तनकीद करने वालों के अज़ाइम से वाकिफ है। क्या कौम भूल गई किस ग्रोह ने सुप्रीम कोर्ट पर यलगार की? शहबाज शरीफ को रजीम चेंज साजिश के तहत वजारत उज़्मा पर ना बिठाया जाता तो उन पर फर्द जुर्म लगती। 24 अरब की चोरी का हिसाब देना पड़ता। तनकीद करने वालों को इंतखाबात में इबरतनाक शिकस्त और सियासी मुस्तकबिल की यकीनी मौत का खौफ आया है। तहरीक इंसाफ हर मुकदमे में हर सतह के जज से इंसाफ की तवक्को रखती है। आइन की बालादस्ती, कानून की हुक्मरानी से 1 इंच पीछे हटने ना आइंदा दस्तबरदार होंगे। कागजाते नामजदगी छीनकर किसी को इलेक्शन लड़ने से नहीं रोका जा सकता। जो लोग ये काम करा रहे हैं वो जवाब दें। सिंध में कागजात नामजदगी नहीं छीने जा रहे। निगरान हुकूमत से नून लीग के लोग फौरी हटाने चाहिए। लाहौर में ये नहीं हो सकता एक फर्द को चौथी बार मुस्तलद किया जाए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की मीडिया से गुफ्तगू। शाह महमूद कुरैशी की गिरफ्तारी पर बोले हम इंतकामी सियासत पर यकीन नहीं रखते। लाहौर के लावारिस तबके की आवाज बनकर मैदान में उतरेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साइफर केस का ट्रायल रोक दिया। साइफर केस में हुक्म इम्तना जारी। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने रिमार्क्स दिए सिक्योरिटी अदालती दायरा इख्तियार नहीं तो उसमें हम मदाखलत नहीं करेंगे। जेल ट्रायल अगर करना है तो इन कैमरा समाअत क्यों हो रही है? साइफर केस में लोगों को जाने की इजाजत होनी चाहिए। खुसूसी अदालत के जज के अपने ही फैसले में स्तंभ मौजूद है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में भी मवाद को नाकाफी करार दिया था। केस की समाअत 11 जनवरी तक मुलतवी। शाह महमूद कुरैशी मजीद 12 मुकदमात में नामजद। जुडिशल रिमांड पर अडियाला जेल मुंतकिल। शाह महमूद कुरैशी की अदालत में पेशी से GHQ, आर्मी म्यूजियम, हसास इदारा दफ्तर हमला और मेट्रो बस स्टेशन जलाने के मुकदमात में पुलिस की शाह महमूद की 30 रोजा जिस्मानी रिमांड की इस्तदा मुस्तरद। शाह महमूद कुरैशी की इस्तदा पर जज ने हथकड़ी खुलवा दी। अदालत से बाहर निकलते हुए शाह महमूद कुरैशी ने विक्ट्री का निशान बनाया। अहम शख्सियत ने मुझे कहा आप 9 मई के वाकयात में मुलविस नहीं। शाह महमूद कुरैशी का अदालत में ड्यूटी मैजिस्ट्रेट से मुकालमा। बोले सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बावजूद गैर कानूनी तौर पर गिरफ्तार किया गया। कई माह से अडियाला जेल में कैद हूँ। अवाम के लिए कैसे खतरा हो सकता हूँ? मैं जेल की हुदूद में था। वहाँ पंजाब पुलिस गिरफ्तार करने पहुँच गई। 5 बार मेंबर पार्लियामेंट रह चुका हूँ। SHO जमाल ने मुझे मुक्के लाते मारी। SHO इशफाक चीमा ने तशद्दुद किया, गालियाँ दी। ये लोग मुझे 9 मई में मुलविस करना चाहते हैं। मुझे कल रात से एक ठंडे कमरे में रखा गया। मुझे ज़हनी और जिस्मानी तौर पर तंग किया गया।
ملک بھر میں چوتھے روز بھی کاغذات نامزدگی کی جانچ، سینکڑوں امیدواروں کی سکروٹنی کا عمل مکمل، بیشتر امیدواروں پر اعتراضات عائد، NA-15 امان صحرا سے نواز شریف کے کاغذات پر اعتراض مسترد، کاغذات نامزدگی منظور، لاہور سے بلاول بھٹو کے کاغذات نامزدگی پر فیصلہ محفوظ، بانی چیئرمین PTI کے NA-122 سے کاغذات نامزدگی پر بھی فیصلہ محفوظ، اسد کیسر کے کاغذات پر بھی اعتراض لگ گیا، عامر ڈوگر ریٹرننگ افسر کے سامنے پیش، جہانگیر ترین آج طلب، پنجاب سے خواتین کی مخصوص نشستوں پر جانچ پڑتال جاری، استحکام پاکستان پارٹی، مسلم لیگ کاف، تحریک انصاف نظریاتی کی خواتین کے کاغذات کی جانچ پڑتال، حافظ نعیم الرحمان کے NA-250 سے کاغذات درست قرار۔ نواز شریف پلان کے تحت آئے، وہ کسی کو الیکشن نہیں لڑنے دے رہے، نواز شریف بانی PTI تو کیا ورکرز کو بھی الیکشن لڑنے نہیں دے رہے؟ آئین کے تحت بانی PTI الیکشن میں حصہ لینے کے اہل ہیں، چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر کی میڈیا سے گفتگو، کہا ابھی فیصلہ نہیں ہوا کہ شیخ رشید کو سپورٹ کرنا ہے یا نہیں، ٹکٹوں کو فائنل کیا جا رہا ہے، چند روز میں فیصلہ ہو جائے گا، شاہ محمود قریشی کو دھکے دیے گئے، نگراں حکومت تمام اقدار بھول چکی ہے۔ توشخانہ کیس میں بانی PTI اور بشرا بی بی پر 4 جنوری کو فرد جرم عائد ہوگی، احتساب عدالت کے جج محمد بشیر نے تاریخ مقرر کر دی، اڈیالہ جیل میں کیس کی سماعت، ڈپٹی پروسیکیوٹر جنرل نیب سردار مظفر عباسی اور نیب ٹیم پیش، ملزموں کو توشخانہ ریفرنس کی نقول اور دیگر ضروری دستاویزات فراہم، 190 ملین پاؤنڈ کیس کی سماعت 30 دسمبر تک ملتوی کر دی۔ الیکشن کمیشن نے نگران وفاقی وزیر فواد حسن فواد کو ہٹانے کی درخواست مسترد کر دی، ECP نے محفوظ فیصلہ سنا دیا، فواد حسن فواد کو سیاسی وابستگی کی بنیاد پر عہدے سے ہٹانے کی درخواست دائر کی گئی تھی، تحریری فیصلے میں کہا گیا فواد حسن فواد نجکاری کے وزیر ہیں، انتخابات پر اثر انداز نہیں ہو سکتے، درخواست گزار کی جانب سے سیاسی وابستگی کا الزام ثابت نہیں ہوا، فواد حسن فواد پر اعتراضات تعصب پر مبنی ہیں، اہم عہدوں پر تقرری کارکردگی کو مد نظر رکھتے ہوئے میرٹ پر کی جاتی ہے۔ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کیس، جسٹس حسن اظہر رضوی کا اپیل دینے پر اختلافی نوٹ جاری، جسٹس حسن اظہر رضوی نے اپیل دینے کے حق کو آئین کے خلاف قرار دے دیا، انہوں نے کیس کی آئینی حیثیت پر اکثریتی فیصلے سے اتفاق کیا، اختلافی نوٹ میں کہا گیا کہ کوئی شک نہیں کہ پارلیمان قانون سازی کا اختیار رکھتی ہے، آرٹیکل 184(3) کے مقدمات میں اپیل کا حق سادہ قانون سازی سے نہیں دیا جا سکتا، ایسے مقدمات میں اپیل کا حق دینا آئینی حقوق اور تقاضوں کے خلاف ہوگا، آرٹیکل 184(3) کے مقدمات میں اپیل کے حق کے خلاف درخواستیں منظور کی جاتی ہیں۔ پشاور ہائی کورٹ کی جانب سے کوہاٹ کے ریٹرننگ افسر کی تعیناتی معطل کرنے کا کیس، الیکشن کمیشن کی عدالتی فیصلے کے خلاف درخواست سپریم کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر، چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ 2 جنوری کو سماعت کرے گا، جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس مسرت ہلالی بینچ کا حصہ، سپریم کورٹ میں بینچز کی عدم دستیابی پر آج کی کاز لسٹ منسوخ کر دی گئی۔ پاکستان کا معاشی ماڈل ناکارہ، ترقی کے فوائد اشرافیت تک محدود، ورلڈ بینک نے پاکستان کی معاشی صورتحال پر رپورٹ جاری کر دی، رپورٹ میں کہا گیا کہ لڑکھڑاتی معیشت کے باعث پاکستان اپنے ساتھی ملکوں سے پیچھے رہ گیا، غربت میں اضافہ ہو رہا ہے، زرعی خوراک اور توانائی کے اہم شعبے میں پالیسی کی ناکامیوں اور خرابیوں کو دور کیا جانا چاہیے، زراعت میں سبسڈی اور قیمتوں کی پابندیوں کو ختم کرنے کے لیے اصلاحات کی ضرورت پر زور، ورلڈ بینک کنٹری ڈائریکٹر نے کہا کہ پاکستان میں معاشی ترقی پائیدار نہیں، اس کی معاشی ترقی محدود لوگوں کو فائدہ دے رہی ہے۔ آصفہ بھٹو زرداری، صنم بھٹو کی گھڑی خدا بخش آمد، ذوالفقار علی بھٹو، محترمہ بے نظیر بھٹو، نصرت بھٹو، مرتضیٰ بھٹو، شاہ نواز بھٹو کے مزاروں پر حاضری، پھول چڑھائے، ایصال ثواب کے لیے دعا کی۔ آرمی میڈیکل کالج راولپنڈی میں 41ویں کانوکیشن کی تقریب، چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی جنرل طاہر شمشاد مرزا کی بطور مہمان خصوصی شرکت، ISPR کے مطابق جنرل طاہر شمشاد مرزا نے فارغ التحصیل طلباء کو ڈگریوں اور میڈل سے نوازا۔